हालेलुया, प्रेज गॉड। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रुल कुदुस के नाम में आप सबकी सलामती हो मेरे अजीजों। खुदावंद यीशु मसीह में खुश आमदीद। मैं आपकी बहन, आपकी बेटी कौकब नौरीन एक दफ़ा फिर से खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं, और मेरा ईमान है कि जब हम ये कलाम सुनेंगे तो बहुत बरकत पाएंगे। मेरे अजीज़ों, शादी एक मुक़द्दस फरीज़ा है। जब हम अपने रिलीजन की स्टडी करते हैं तो दुनिया का कोई भी मज़हब हो, हर मज़हब की अपने तौर तरीके से, अपने दीनी अहकाम के हवाले से एक मुक़द्दस फरीज़ा है, एक अपना तौर तरीका है। लेकिन आज हम देखेंगे कि एक मसीहियत में जो ये शादी है, जो खुदा का एक पाक हुक्म, पाक सैक्रामेंट है, इसके बारे में क्या तालीम है। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में जब हम पढ़ते हैं तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि जब खुदा ने दुनिया बनाई तो खुदा ने आदम को बनाया। खुदा ने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, सो मैं उसके लिए एक मददगार बनाऊंगा। ये खुदा की अपनी सोच, खुदा की अपनी फ़िक्र हम सब के लिए, क्योंकि वो हमारा आसमानी बाप है और वो हमारी फ़िक्र करता है कि हमारे लिए हमारी शादी किससे होनी चाहिए, हमारा जीवन साथी कौन होना चाहिए, वो खुद उसको मुंतखब करता है। लेकिन अगर हम खुदा की हजूरी से दूर जाकर अपनी ख्वाहिश के मुताबिक या अपनी जो है आंखों की ख्वाहिश के मुताबिक अपने दिल की पैरवी करते हुए अगर हम अपने हम मज़हब या अपने हम ईमान के साथ शादी नहीं करते तो उसका अंजाम क्या होता है, इसके हवाले से हम बात करेंगे। और इसी के हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद है ब्रदर एल्फ्रेड, जिनसे हम बात करेंगे कि गैर अक़वाम में शादी के बारे में क्या अहकामात हैं मसीहियत में, और उनका जो करते हैं उनका क्या इंजाम है। सो वेलकम इन आवर शो ब्रदर। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और खूबसूरत नाम में आप सबकी सलामती चाहते हैं। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि हम हमेशा की तरह आपके साथ हम अपने कलाम को लेकर आपके साथ शेयर करते हैं, ताकि ज़िंदगी की वो बातें जो खुदावंद हमें देता है हम आपके साथ शेयर करें। और ख़ास कर मैं सिस्टर कौकब नौरीन का शुक्रगुजार हूँ कि जो इन छोटे छोटे पैगामात के वसीला से हम एक दूसरे के तरबियत करते हैं, एक दूसरे को समझाते हैं या खुद भी समझते हैं हम इन बातों को कि खुदावंद हमारी ज़िंदगियों से क्या चाहता है। जी। जैसे आज के टॉपिक के मुताबिक सिस्टर ने एक बात आपसे शेयर की, और उसके मुताबिक ही आज हम लोग चंद बातें जो है वो सीखेंगे एक दूसरे के साथ मिलकर कि शादी और ब्याह, कि शादी ब्याह हमको कहाँ करना चाहिए। क्योंकि हर एक रिलीजन में, हर एक मज़हब और हर एक ईमान के मुताबिक जो है वो बातें हैं। अगर गैर मसीह हैं तो वो उनका एक अलग तरीका कार है। हमारा क्रिश्चियनों का कुछ और तौर तरीका है। अगर हम बुद्धिस्ट चले जाते हैं तो उनके कुछ और तौर तरीके हैं। अगर हम हिंदुइज्म की बात करते हैं तो उनका अलग तौर तरीका और उनका अपना रहन सहन। अगर हिंदू होते हुए अगर हिंदू इन बात को नहीं मानते तो वो अपने मजहब से या अपने रिलीजन से आउट हो जाते हैं। इसी तरह हम क्रिश्चियंस जो मसीही लोग हैं, अगर मसीह की कीदे के मुताबिक अपना मसीह ईमान रखते हुए अगर हम जिंदगी बसर करते हैं तो फिर हमें उस बात की भी जरूरत है कि मसीह हमारी जिंदगी से क्या चाहता है। बेशक। तो इस लिहाज से हमें इस बात की जरूरत है कि खुदा ने जब हमारे लिए सारी चीज़ों को जो मतलब कि हमारी जिंदगी में दिया खुदा ने, तो फिर खुदा ने एक लॉ भी हमारे लिए दिया है। खुदा ने एक हुक्म भी दिया है कि हमने क्या करना है, क्या नहीं करना। और ब्रदर, मैं ये समझती हूँ कि बाइबल मुकद्दस में पहली पैदाइश की किताब में ही हमें खुदा की ये फिक्र नजर आती है कि इंसान का अकेला रहना अच्छा नहीं है और खुदा खुद उसके लिए जीवन साथी मुहैया करता है। तो इसीलिए हम भी दुनिया में ये सुनते हैं कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं। तो जब आसमान पर बनते हैं तो यकीनन हमारा आसमानी बाप जो है वो ऐसा खुदा नहीं कि जो हमें गैर अक़वाम में हाँक देगा, जो ऐसे लोगों में हमें हाँक देगा जो हम ईमान नहीं है या जो जिंदा खुदा की परस्तिश नहीं करते या जिन्होंने अपने माबूद बना लिए हैं। तो जब वो खुद जोड़े आसमान पर बनाता है तो वो ऐसा खुदा नहीं। तो अगर हम गैर अक़वाम में शादी करते हैं या अपनी लस्ट, अपनी ख्वाहिश में की पैरवी करते हुए, तो फिर जो है खुदा के इंतज़ाम से हम बाहर हो जाते हैं। तो उसके लिए जब हम देखते हैं कि खुदा ने मिस्र से इसराइलियों को निकाला और मुकद्दस मूसा को शरीयत दी, तो उसमें उसने खुदा ने बड़े अहकामात दिए कि तो खुदावंद अपने खुदा को एक मानना, उसी की इबादत करना और उसी के इबादत के में रहते हुए, उसी के दायरा कार जो उसने बनाया उसमें रहते हुए ज़िंदगी गुजारना, तो खुदा आपको बरकत देगा। तो हम इसके हवाले से बात करेंगे कि गैर कौम में शादी के हवाले से खुदा ने क्या हुक्म दिया। जब हम मुकद्दस यशुआ की किताब पढ़ते हैं तो उसके 23 बाब और उसकी 11वीं आयत से तो यूं मरकूम है,
जब खुदा ने मुल्क मिस्र से इसराइलियों को निकाला और मुकद्दस यशुआ ने उनकी रहनुमाई की, तो लिखा है बस तुम खूब चौकसी करो कि खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखो, वरना अगर तुम किसी तरह बरगश्ता होकर उन कौमों के बकिया से यानी उनसे जो तुम्हारे दरमियान बाकी हैं शेरो शक्कर हो जाओ और उनके साथ ब्याह शादी करो और उनसे मिलो और वो तुमसे मिले, तो यकीन जानो कि खुदावंद तुम्हारा खुदा फिर इन कौमों को तुम्हारे सामने से दफा नहीं करेगा, बल्कि ये तुम्हारे लिए जाल और फंदा और तुम्हारे पहलुओं के लिए कोड़े और तुम्हारी आंखों में कांटों की तरह होंगी, यहाँ तक कि तुम इस अच्छे मुल्क से जिसे खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको दिया नाबूद हो जाओगे। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो ये हम पढ़ते हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि जैसे कलाम में हमने पढ़ा है कि अगर फिर तुम दोबारा शादी करो, तो मुझे ऐसे लगता है कि मिस्र में रहते हुए मिस्रियों के साथ हुई होंगी शादियां इन लोगों की, जो खुदा ने कहा कि फिर आइंदा मैं इन लोगों को तुम्हारे आगे से दफा नहीं करूंगा। मिस्र को तो मैंने दफा कर दिया, लेकिन अब अगर तुम्हारे दरमियान जो बाकी कौमें हैं उनके साथ तुम मिलो, शेरो शक्कर हो जाओ। शेरो शक्कर का मतलब यही है कि उनके साथ खाना खाने लग जाओ, उनके साथ घूमने फिरने लग जाओ, उनको अपने घरों में दावत देने लग जाओ, उनके घर जाओ, उनको अपनी माँ बहनों बेटियों में बिठाओ और खुद जाकर उनमें बैठो। तो कलाम कहता है कि उनके साथ शादी ब्याह करो और उनसे मिलो और वो तुमसे मिले, तो यकीन जानो खुदावंद तुम्हारा खुदा फिर इन कौमों को तुम्हारे सामने से दफा नहीं करेगा, बल्कि ये हमारे लिए क्या होंगे, एक जाल होंगे जिनमें से हम निकल नहीं सकते, एक फंदा होगा, यानी कि हम खुली फिजा में सांस नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि आप जिस दीन में, जिस इबादत के माहौल में पले बड़े हैं, जब आप उससे बाहर चले जाते हैं किसी और दीन में, तो फिर वो आपके लिए एक फंदा महसूस होता है कि आप ना उनको फॉलो कर पाते हैं, ना उनको अडॉप्ट कर पाते हैं, सिर्फ आप अपनी लस्ट में वहां शादी करते हैं। तो लिखा है कि तुम्हारे पहलुओं के लिए कोड़े और तुम्हारी आंखों में कांटों की तरह होंगी। कांटों की तरह यानी इतने चुभेंगी कि आपकी आंखों से सिर्फ आंसू जारी हो जाएंगे। और लिखा है यहाँ तक कि तुम उस अच्छे मुल्क से जिसे खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको दिया नाबूद हो जाओगे, यानी कि वो जहाँ पे उनको निजात मिलनी थी उस मुल्क में, उस निजात से भी महरूम हो गए और अपनी खुशहाली से महरूम हो गए, खुदा के फजल से महरूम हो गए, खुदा की बरकत से महरूम हो गए और शांति यानी सुकून से महरूम हो गए। क्यों? क्योंकि उन कांटों की तरह वो आंखों में चुभ रही हैं, फंदा लग रहा है उन्हें, और जो है वो कोड़े की मानत है। क्या कहेंगे जी? देखिए सीधी सीधी एक बात है कि जब खुदा ने इंसान को पैदा किया, बनाया, तो जिंदगी का दम फूका, तो उसके जिंदगी के दम फूकने से पहले हर एक चीज, आसमान, जमीन, जिन, परिंद, यानी कि हर दुनिया की हर एक चीज कि जो इंसान दुनिया में रहते हुए इस्तेमाल करे, यानी कि किसी किस्म की कोई इंसान की तरफ से कोई कंप्लेन नहीं है कि हमें खुदा ने ये नहीं दिया। यानी कि जब खुदा ने हर एक चीज दी तो फिर एक लॉ भी दिया। 10 अहकाम जो हम पढ़ते हैं तो वो खुदा का एक लॉ है, एक हुक्म है और एक कानून है। बिल्कुल, किस दायरे कानून से आप बाहर नहीं जा सकते। हम दुनिया में रहते हुए भी अगर किसी कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं तो हमें उसकी सजा मिलती है, बेशक कि हमको माफ भी किया जाता है। और आज फजल के दौर में खुदा हमारे लिए भी एक बहुत आसान रास्ते निकालता है, लेकिन खुदा का जो फैसला है, जो हुक्म है, वो अटल है। वो दुनिया का फैसला नहीं है कि जो एक रद्द बदल हो जाए या हमारी पावर के हिसाब से हम उसको रद्द बदल या चेंज कर दें। बिल्कुल। और जब यही बात अगर हम पढ़ेंगे तो गिनती की किताब में, तो उस वक्त जब खुदा ने गैर अक़वाम से शादी करने से मना किया ब्रदर, तो बड़ी सख्ती होती थी, शरीयत के हुक्मों की पाबंदी होती थी, और जो कोई कर लेता था वो काहिनों को खुदा बड़ा हुक्म देता था कि उनको सजा तक पहुंचाया जाए। जब हम कलाम मुकद्दस में देखते हैं गिनती की किताब उसके 25 बाब में, तो लिखा है कि इसराइली जब शतीम में रहते थे तो उन्होंने माबी औरतों के साथ हरामकारी शुरू कर दी, जो उनके इर्द गिर्द कौमें थी, उनके साथ मिलना शुरू कर दिया, उनकी कुर्बानियों की ईदों में जाया करते, उनके साथ खाना खाते, बाल गफूर की पूजा करते। तब खुदा ने मूसा से हुक्म दिया कि इस कौम के सारे हाकिमों को उल्टा टांग दो। कितना सख्त लिखे धूप में उल्टा टांग दो। और लिखा है कि जब और खुदा ने काहिनों को हुक्म दिया कि इन सब चीज़ों को मेरे पास आंखों के सामने से दूर करो। तो लिखा है कि जब एक इसराइली जो एक मदियानी औरत को अपने भाइयों के पास ले आया, तो लिखा है जब फिनहास बिन अलीजर बिन हारून काहिन ने ये देखा तो उसने जमायत में से उठकर एक बर्छी ली
اور اس مرد کے پیچھے جا کر خیمہ کے اندر گھسا اور اسرائیلی مرد اس عورت دونوں کو پیٹ چھید دیا، تب بنی اسرائیل میں سے وبا جاتی رہی، اور جتنے اس وبا سے مرے ان کا شمار 24,000 تھا۔ یہ ہے، دیکھیے کتنی سختی تھی اس وقت کہ جو یہ قدم اٹھاتے تھے ان کو کاہن بذات خود قتل کرنے پر جو ہے خدا نے پابندی نہیں لگائی، خدا نے کہا کہ ان کو قتل کر دیا جائے، موسیٰ کے وسیلے سے حکم دیا۔ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں وہ شریعت کا ایک دور تھا ہاں جی، کہ جو خدا کی شریعت کو جو ہم فالو کرتے تھے، ہاں جی، اگر جو نہیں فالو کرتا تھا تو نقصان کتنے بڑے تھے۔ بالکل، دیکھیں کہ 24,000 ہاں جی، لوگ جو ہے وہ وبا، ہاں جی، جو وبا کیوں آئی؟ ہاں جی، کیونکہ خدا کی نافرمانی کی وجہ سے، بالکل، کہ وہ نافرمانی کی، اس حکم کو، اس احکام کو نہیں مانا گیا، ہاں جی، اور وہ شادیاں کی گئی، بیاہ کیا گیا، اپنی مرضیاں کی گئی۔ ہاں، جب انسان نے اپنی مرضی کو کیا ہاں جی، تو فالو کیا، خدا کو فورگیٹ کیا، بھول گئے، تو پھر خدا نے پھر وہ عذاب ان کی ہاں جی، زندگیوں میں ڈال دیا اور بیماریاں پھیل ہاں گئی۔ جی۔ اب یہ دیکھیں نا کہ یہاں پر کیا لکھا ہے کہ اس قوم کے سرداروں کو، یعنی کہ جو ہماری قوم کے کونسلر ہیں، ہماری قوم کے جو حکمران ہیں، ان کی بھی ذمہ داری بنتی، صرف چرچ کی ذمہ داری نہیں ہے، صرف پاسٹرز کی ذمہ داری نہیں ہے، یا ماں باپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ تعلیم کو رائج کریں، لکھا ہے سرداروں کو الٹا ٹانگ دو، جو یعنی پولیٹیشنز جو ہیں اس ملک حکومت کے اسرائیل میں، ان کو، اور ساتھ میں ہارون کاہن جو فنحاس کاہن کو بھی حکم دیا کہ برچھی نکالو اور قتل کر ڈالو۔ تو یہ نہیں، کہانت کاہن جو ہیں، جو پاسٹرز ہیں، جو خادم ہیں، ان کی بھی ذمہ داری ہے، ماں باپ کی بھی ذمہ داری ہے، اپنے بچوں کی اچھی پرورش کریں، اور ملک کے جو حکمران ہیں ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے۔ تو یہ میں کہہ رہی تھی کہ بہت سختی تھی اس وقت، کیونکہ دیکھیں اس وقت چھوٹے سے چھوٹے حکم، دانت کے بدلے دانت، ہاتھ کے بدلے ہاتھ، آنکھ کے بدلے آنکھ۔ تو اسی طرح جب انہوں نے غیر اقوام میں شادی کی تو اس وقت بھی سختی سے پابندی ان کو جو ہے وہ سزا دیا کرتے تھے۔ اسی طرح جب ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں تو کیا لکھا ہے کہ جب انہوں نے شادیاں کی اشدودی اور موابی اور امونی عورتوں سے، تو ان کے بچوں کی آدھی زبان اشدودی تھی، ڈبل زبانیں، ہاں، آدھی یہودی تھی۔ تو لکھا ہے نہمیہ نے کیا کیا، ان کو لعنت کی جنہوں نے غیر اقوام سے شادیاں کی، ان کو مارا اور ان کے بال نوچ ڈالے، ان کو خدا کی قسم کھلائی کہ تم اپنی بیٹیاں ان کو نہ دینا، اپنے بیٹے ان سے، ان کی بیٹیاں نہ لینا۔ پھر اس نے سلمان بادشاہ کی بھی مثال دی کہ سلیمان بادشاہ نے بھی یہ گناہ کیا اور خدا سے سزا پائی، تو ہم کیوں ایسا گناہ کریں؟ اس کے بارے میں کیا؟ دیکھیں میں آخر میں ایک جو اس بات کا سب نچوڑ ہے وہ ہم ایک بات سے کرتے ہیں کہ پہلا کرنتھی اس کا 3 باب اور اس کی خدا آپ کا بھلا کرے 16 اور 17 آیات، وہاں جب ہم دیکھتے تھے ایک بہت خوبصورت خدا نے ایک بات ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے؟ اگر کوئی خدا کے مقدس کو برباد کرے گا تو خدا اس کو برباد کرے گا، کیونکہ خدا کا مقدس پاک ہے اور تم پاک ہو۔ بے شک کوئی اپنے آپ کو فریب نہ دے، اگر کوئی تم میں اپنے آپ کو اس جہاں میں حکیم سمجھے تو وہ بے وقوف بنے گا تاکہ حکیم ہو جائے۔ دیکھو کتنی خوبصورت بات ہے کہ ہم کو خدا نے اتنا بڑا رتبہ دیا ہے کہ ہم اس کا کیا ہے، مقدس ہیں، ہم ایک پاک مقام ہیں، اور اگر ہم پاک مقام ہوتے ہوئے دنیا میں اگر ہم کھو جاتے ہیں، دنیا کو فالو کرتے ہیں اور خدا کو بھول جاتے ہیں، تو پھر وہ خدا جو ہے وہ ہمیں تو برکت دیتا ہے، لیکن ہم خود اپنے مقدس کو جو ہے نا، وہ جو خدا نے ہمیں برکت دی اس کو ہم برباد کرتے ہیں۔ جیسے 24,000 لوگ مر گئے، کیوں مر گئے؟ اتنی بڑی تعداد میں لوگ مر گئے، کیوں مر گئے؟ کہ اس لیے کہ انہوں نے خدا کو فالو نہیں کیا، انہوں نے جہان کو فالو کیا، دنیا کو فالو کیا۔ بالکل، تو دیکھیں نا یہاں پہ نہمیہ نبی بھی کس طرح ان کو پنش کرتے ہیں، ان کو نصیحت کرتے ہیں، ان کے بال نوچتے ہیں، ان کو لعنت کرتے ہیں کہ کیوں کیا۔ تو ہمیں یہیں سے نصیحت کرنی چاہیے کہ دیکھیں ان کو سزا ملتی تھی، اور کلام میں لکھا ہے کہ جو ہے سب باتیں ہماری عبرت کے لیے لکھی گئیں، سب باتیں ہماری نصیحت تعلیم کے لیے لکھی گئیں۔ دیکھیں ہمارے خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے کفارہ دیا، اس نے ہماری ساری سزائیں اٹھا لیں، اس نے ہماری ساری بدکاریاں اپنے اوپر اٹھا لیں، ہماری لعنتیں اپنے اوپر اٹھا لیں، جو گناہ ہم نے کیے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم اس نے ہمیں اپنے قیمتی لہو سے خریدا، اور کلام کہتا ہے کہ تم اپنے نہیں ہو، اب تم قیمت سے خریدے گئے ہو۔ سو تمہیں خدا کے حکم کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے، اور اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرنا چاہیے، اور اس کے فضل کو ظاہر کرنا چاہیے۔ مقدس پالوس رسول کہتا ہے کہ میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا، اگر اس نے مجھے بچایا ہے، اس نے مجھ پر فضل کیا، تو میں اس کے فضل کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھاتا کہ میں نافرمانیاں کرتا رہوں کہ اب تو فضل کا دور ہے۔ تو یہی ہم کہنا چاہتے ہیں
کہ اگر ہم فضل کے تحت زندگی گزاریں، جیسا کہ ہم نے کلام مقدس میں پڑھا کہ پرانا عہد نامہ میں اس کی بڑی سٹرکٹنس تھی کہ جو بھی نافرمانی کرتے تھے، جس حکم کی نافرمانی کرتے تھے، اس کے مطابق ان کو سزا دی جاتی تھی. تو اور چاہے غیر قوم میں شادی ہو، چاہے چوری ہو، چاہے زناکاری ہو، چاہے کوئی بھی حکم ہو، خون ہو، عداوت ہو، تو اس کی سزا دی جاتی تھی. لیکن اب جب کہ خداوند یسوع مسیح نے ہم پر فضل کیا اور ہمارے لیے کفارہ دیا، ہماری لعنتیں، ہماری سزائیں اٹھا لیں، تو ہم پر یہ فرض ہے کہ ہم اس فضل کو بیکار نہ ہونے دیں، بلکہ خداوند یسوع مسیح کے جلال کو اور اس کے فضل کو دنیا پر ظاہر کریں اور اپنے بدنوں سے اس کا جو ہے وہ جلال ظاہر کریں، کیونکہ ہم اپنے نہیں ہیں بلکہ جو ہے وہ قیمت سے خریدے گئے ہیں. ہمیں اپنے پہ کوئی اختیار نہیں ہے کہ ہم کوئی فیصلہ کریں. ہمیں خدا کے ماتحت رہ کر جو ہے وہ زندگی گزارنی چاہیے. اور خدا نے ہمیں جو ماں باپ دیے ہیں دنیاوی طور پر، بڑے بہن بھائی دیے ہیں، ان کی تابع داری میں رہ کر زندگی گزارنی چاہیے. اپنے چرچ کے جو ہے ہمارے پریسٹ ہیں، ان کے تابع رہ کر، ان کی تعلیم کے ساتھ چل کر ہمیں زندگی گزارنی چاہیے. کہ حاصل کلام یہ ہے کہ ہمیں خدا کے دو احکاموں کو فالو کرنا چاہیے، اور جو خدا کے احکام جو ہمارے اوپر لاگو ہیں ہم انہیں مانیں اور اپنی زندگی کو بحالی اور خوشحالی کی طرف بالکل بالکل. جیسے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اگر حق کی پہچان حاصل کرنے کے بعد اگر ہم گناہ کرتے ہیں، تو کلام میں لکھا ہے عبرانیوں 10 باب اس کی 26 آیت کہ لکھا ہے کیونکہ حق کی پہچان حاصل کرنے کے بعد اگر ہم جان بوجھ کر گناہ کریں تو گناہوں کی کوئی اور قربانی باقی نہیں رہی. ہاں، عدالت کا ایک ہولناک انتظار و غضبناک آتش باقی ہے جو مخالفوں کو کھا جائے گی. جب موسیٰ کی شریعت کا نام ماننے والا 2 یا 3 شخصوں کی گواہی سے بغیر رحم کیے مارا جاتا تھا، تو خیال کرو کہ وہ شخص کس قدر سزا کے لائق ٹھہرے گا جس نے خدا کے بیٹے کے خون کو پامال کیا، اس کے عہد کو جس سے وہ پاک ہوا تھا، ناپاک جانا اور فضل کی روح کو بے عزت کیا. کیونکہ اسے ہم جانتے ہیں جس نے فرمایا انتقام لینا میرا کام ہے، بدلہ میں ہی دوں گا. دیکھو خدا کا بڑا فضل ہے کہ خدا پھر بھی آپ کی حفاظت رہنمائی کر رہا ہے، آپ کی بیک میں ہے. ہاں، تو بہتر یہی ہے کہ ہم حق کی جب پہچان حاصل کر لیں تو ہم گناہ نہ کریں اور ہم اپنے خدا کے تابع رہتے ہوئے خدا کے فیصلوں کا انتظار کریں. اور کوئی بھی کام ہو، شادی ہو، جاب ہو، تعلیم ہو، ہر میدان میں، ہر شعبہ زندگی میں خدا کی رہنمائی کے مطابق زندگی گزاریں. پریز گاڈ، ہیلیلویا. تو میرا ایمان ہے کہ آپ نے اس کلام کے وسیلے سے بہت برکت پائی ہوگی. دیکھتے رہیے میریکل ٹی وی. میں گاڈ بلیس یو، میں گاڈ بلیس میریکل ٹی وی. آمین.